Assalamu alaikum students. This is Dr. Ajaz again with your this syllabus of 4th semester Government Degree College Sopore Boys. हमने ये जो आपका सिकल कोर्स है रिसर्च मेथोडोलॉजी में थोड़ा सा आपका वो रह जाता है तो उसको हम कंप्लीट करेंगे, लेकिन आज जो हमने स्टार्ट किया है अबाउट योर सिकल कोर्स जेंडर सेंसिटाइजेशन, उसके बारे में अभी आपने कुछ ज़्यादा पढ़ा नहीं है. तो मैंने आपको इंट्रोडक्शन दिया था अबाउट दिस व्हाट एक्चुअली दिस जेंडर सेंसिटाइजेशन और व्हाट एक्चुअली दिस जेंडर और सेक्स इज पर्टिकुलरली इन द this what should I say, in an Islamic perspective or in a general perspective, what should be how can we define this gender or sex. Normally if we say that sex is a biological term, जैसे कोई मेल है फीमेल है, या जैसे कोई लड़का पैदा हो गया या लड़की पैदा हो गई तो हम कहते हैं दैट उसके घर में लड़का पैदा हुआ है, इसके घर में लड़की पैदा हो गई है. सो एज फार एज दिस सेक्स इज कंसर्न, इट कैन बी डिटरमाइंड विद दिस जेनिटल ऑर्गन्स, और एज फार एज दिस gender is concerned, it's difference on the it's a social construction. So today we are going to discuss about the social construction of gender, what actually this gender is socially constructed. As I have already told you that there is a difference between this sex and gender. Sex is a biological determination of a male and female, or gender as far as is concerned is the masculinity or the femininity of the these male and female. जैसे हम आपको पता होगा कि जब लड़का या लड़की पैदा होती है तो लड़की की एक सोशलाइजेशन हो जाती है, हमारे पर्टिकुलरली जब हम कश्मीर की बात करते हैं, और लड़की की जो है डिफरेंट सोशलाइजेशन होती है. अगर सेक्स और जेंडर के बारे में या पर्टिकुलर जेंडर के बारे में बताया जाए तो जैसे मैंने कह रहा हूँ कि सोशलाइजेशन डिफरेंट होती है, बोथ मेल्स एंड बोथ फीमेल्स. तो सोशलाइजेशन कैसे हो जाती है पर्टिकुलरली इन कश्मीर. हम जब एक लड़की जब एक लड़की पैदा होती है हमारे कश्मीरी मतलब घरों में, तो एक अलग नज़रिए से देखा जाता है एज़ कम्पेयर टू जब एक लड़का जब पैदा होता है तो एक अलग नज़रिए से देखा जाता है घर में. उसी तरीके से उनकी सोशलाइजेशन भी जो है या उनकी परवरिश भी डिफरेंट होती है, और उनको रोल्स भी डिफरेंट दिए जाते हैं, और उनको जो है कल को उनके जो काम है या उनकी जो तालीम है, मैं सोशल कंस्ट्रक्शन ऑफ जेंडर के बारे में ये बात कर रहा हूँ, वो भी डिफरेंट होती है हमारे कश्मीर में. सो इट मीन्स दैट जब एक लड़की पैदा होती है तो उसके जो रोल्स पर्टिकुलरली अगर हम कश्मीर की बात करें तो इट इज़ पर्टिकुलरली ऑन दैट इज़ ट्रेडिशनल बेस्ड होम चोर्स के बारे में, या घर को संभालना, या जल्दी से माँ बाप को उसकी शादी करने की फ़िक्र होती है, फिर अपब्रिंगिंग ऑफ चिल्ड्रन. ये जो है हमारा ये यहाँ पर एक कंस्ट्रक्शन किया गया है कि औरत का काम है, या जो है होम चोर्स या दिस घर को संभालना वो औरत का काम है. तो इस तरीके से ये एक कंस्ट्रक्शन किया गया है औरत के बारे में कि इस तरीके से जो है इनका रोल है पर्टिकुलरली इन द सोसाइटी. But God has created both the sexes equal, both these males as well as the females. He has not done any discrimination. क्योंकि मैंने आपको पहले लेक्चर में भी कहा था कि खुदा ने कहीं पर ये नहीं कहा है कि मेल और फीमेल हैं वो इन्फीरियर या सुपीरियर है टू ईच अदर. उनको इक्वली जो है उनको बराबर उन्होंने बनाया है, लेकिन सोशल कंस्ट्रक्शन सोसाइटी में ये बनाया गया है कि औरत का एक मुकाम है, ये मर्द का एक मुकाम, ये सोसाइटी ये लोगों ने जो है कंस्ट्रक्ट, इसीलिए इसको कहते हैं सोशल कंस्ट्रक्शन ऑफ जेंडर. इसी तरीके से अब देख लीजिए, जब जो ही लड़की जो है बड़ी हो जाती है उसके कपड़े अलग हो जाते हैं, या उसका जो है वो उसको बोला जाता है कि आप किचन में आप मदद कीजिए अपनी माँ की, लड़के को नहीं बोला जाता है. तो ये तो आज की बात नहीं है, दीज थिंग्स आर दे आर हैपनिंग फ्रॉम द सेंचुरीज टुगेदर के मेल्स के लिए एक तरबियत का मतलब ये जो है मसला होता है, और लड़की के लिए जो है अलग से
کیا جاتا ہے، اس کا طریقہ کار یا اس کی پرورش جو ہے الگ طریقے سے، اس کو زیادہ تر ہوم چورس میں یا ایگریکلچر میں اس کو زیادہ جو ہے اس میں استعمال یا اس کا کام لیا جاتا ہے ایز کمپیئر ٹو میلز. یا آپ ایک اور بات دیکھ لیجئے ایز فار ایز دا ایجوکیشن آف دا میلز اینڈ فیمیلز آر کنسرن. لڑکوں کو ایک پرٹیکولرلی، اگر میں نہیں کہوں کہ دیر آر سم ایکسیپشنز بٹ ان دا موسٹ آف دا کیسز، ہم لڑکوں کو کیا کرتے ہیں کہ لڑکے جو پڑھتے ہیں ان کو باہر بھیجا جاتا ہے یا آؤٹ سائڈ اسٹیٹ بھیجا جاتا ہے یا آؤٹ سائڈ کنٹری بھیجا جاتا ہے ایز کمپیئر ٹو گرلز. اس کے بارے میں جو ماں باپ جو ہیں پہلے سوچیں گے، پہلے مشورہ کریں گے، پہلے مطلب ایسا پھر ان کو بھیجنے کی، یا تو بہت سارے ماں باپ ایسے ہیں وہ یہ گوارا نہیں کرتے ہیں کہ لڑکیوں کو جو ہے باہر ہم پڑھنے کے لیے بھیجیں یا ان کی تعلیم کے لیے. سو دیز تھنگز آر سوشلی کنسٹرکٹڈ اباؤٹ وومن اور اباؤٹ دا گرلز دیٹ دیز رولز آر پرٹیکولر فار دا گرلز. اس لیے یہ جو ہے رولز جو رول دیا جاتا ہے عورت کو، یا آج کل کے کشمیر یا آج کل کے سماج میں جو رول دیا گیا ہے لڑکی کو کہ دیٹ اس کو جو ہے کچن کا کام کرنا ہے یا اس کو ایگریکلچر کا یا اپ برنگنگ آف چلڈرن، دیز آل آر دا سوشل کنسٹرکشنز اباؤٹ جینڈر، جس کو کہ سماج میں بنایا گیا ہے، جس کو کہ لوگوں نے بنایا گیا ہے، جس کو کہ لوگوں کے دماغ میں جو ہے یہ بات چلتی آج ہی نہیں ہے، پچھلے بہت سارے 200-300 سال سے یہ بات ان کے دماغ میں ہے کہ یہ رول جو ہے جب لڑکی پیدا ہوتی ہے یہ رول ان کو جو ہے ان کو سماج میں جو ہے کرنا ہے. اس سوشل کنسٹرکشن آف جینڈر کے بارے میں جو ہے بہت ساری موومنٹس ہمارے سماج میں آئی یا دنیا میں آئی. اس کے بارے میں آپ فیمنزم جو آئی تھی 19th سینچری میں، انہوں نے بڑا ہی بوال مچا دیا تھا. اٹ واز اگینسٹ دس کنسپشن آف سوشل کنسٹرکشن that why girls are chosen for a particular job, why did not get a much more liberty in the society. آپ اس کو تھوڑا سا میں اس کا جو ہے PDF فائل بھی بھیج رہا ہوں آپ کو پڑھنے کے لیے، تو اس کو آپ تھوڑا سا پڑھ لیجئے. اگر کوئی کیوری ہو تو آپ جو ہے مجھے انشاءاللہ رحمان جو ہے اس پر یہ کوشچن کر سکتے ہیں آپ کے واٹس ایپ گروپ پر. تو اس کے ساتھ ساتھ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر یہ کیا کہہ رہے ہیں اس کو، اگر 4G انٹرنیٹ کچھ دنوں میں اگر بحال ہوتا ہے تو پھر ہم زوم کلاسز کے لیے جو ہے زوم کلاسز مجھے لگتا ہے زیادہ بہتر رہے گا، کیونکہ اس میں لڑکوں کا، کیونکہ ہمیں پرنسپل صاحب نے کہا ہے کہ اٹینڈنس کا جو ہے خیال رکھنا ہے آپ کا. تو اس طریقے سے میں اگر زوم کلاسز سٹارٹ کر لیتا ہوں، لیکن اس کے لیے شرط ہے کہ 4G انٹرنیٹ جو ہے اس کے لیے ریسٹور ہونا چاہیے. بہرحال فی الحال آپ اس کنسیپٹ کو دیکھ لیجئے. آج میں اس کا یہ آپ کو PDF فائل بھی بھیج رہا ہوں. سو عید مبارک ٹو آل آف یو. تھینک یو ویری مچ.